बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम मोहम्मद जाफरी है। व्लॉग में एक बार फिर खुश आमदेद। 27वीं आईनी जो अमेंडमेंट है, आईनी तरमीम है, उसको सुप्रीम कोर्ट के अंदर चैलेंज कर दिया गया है। बैरिस्टर अली ताहिर साहब है जिन्होंने ये पिटीशन फाइल की है। उन्होंने किस किस चीज को इसके अंदर निशाना बनाया है और क्या क्या चीजें हैं जिस पर उन्होंने एतराज किया है, इस बारे में आपको बताएंगे। मगर उस सारे के साथ एक इतना बड़ा, इतना भौंडा और इतना बेशरम मजाक किया जा रहा है इस कौम के साथ, इस मुल्क के साथ, इस मुल्क के आइन के साथ, कि उसके लिए जो लफ्ज इस्तेमाल करना चाहिए है और जो मेरिट पर बैठता है, वो लफ्ज जो है वो इंतहाई गैर महज़ब और गैर मुनासिब है। इसलिए वो तो मैं यहां पर इस्तेमाल नहीं कर सकता। वो लफ्ज इस्तेमाल किया करते हैं मोहित पीरजादा। मगर आज मैं आपको ये बताऊंगा कि पिछले 24 घंटे के अंदर जो डेवलपमेंट्स हुई हैं, उसके अंदर किस तरह से हकीकी मसले को एकदम कारपेट के नीचे झाड़ू करके गिराकर और उसको छुपाकर बाकी चीजों के ऊपर शोर और गुल मचाया जा रहा है। मैं आपको पहले भी कह चुका था, आपको मैंने बताया था कि एक नूरा कुश्ती का माहौल पैदा किया जाएगा पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मौलाना की जानिब से, और उसके बाद आपको नजर आएगा कि बिलावल कितने बड़े हीरो हैं। उन्होंने सूबाई खुद मुख्तारी और 18वीं तरमीम को किस तरह से बचा लिया और सूबों के हुकूक को किस तरह से उन्होंने किसी भी किस्म की जो आप कह लें जुल्म और बदबरियत से जो है वो निकाल कर एक दफा फिर सूबों की और हमारे पाकिस्तान के आइन की जो एक खुद मुख्तारी है सूबों की, उसकी हिफाजत की। और वो सारा कुछ अब आपकी आंखों के सामने हो रहा है। पीपल्स पार्टी ने जो कल चीफ इलेक्शन, उनकी जो सेंट्रल एग्जीक्यूटिव कमेटी सीईसी की मीटिंग के बाद जो लुबे लुबाब, अगर उसका मैं खुलासा आपको बताऊं तो वो ये था कि भाई हमें हर चीज पे एतराज है, हम किसी चीज के साथ एग्री नहीं करते सिवाय इसके कि आर्टिकल 243 के तहत जो फील्ड मार्शल साहब हैं उनकी पोजीशन को हम जो एक आईनी हैसियत और आईनी ताकतें देने जा रहे हैं और तवालत देने जा रहे हैं, उसके साथ हम लोग बिल्कुल सहमत हैं। उसके अलावा हम एक नई पोजीशन भी क्रिएट करेंगे आर्मी की इस पूरी कमांड के अंदर, जिसे आप कह लें कमांडर ऑफ डिफेंस फोर्सेस कह लें, जिसका टाइटल अब प्रपोज किया जा रहा है, जो अब बाहर आ रही हैं चीजें, उसके अंदर ये आपको एक नया टाइटल, वही सारी बातें जो मैंने आपको पहले दिन बताई थी। मैं किस तरह से आपको अब बताऊं कि ये बार बार बातें करते हुए मेरा भी जो है वो दिल खराब होता है, ऐसे लगता है जैसे रेपिटेशन हो रही है। मगर ये बातें दोबारा दोबारा करनी इंतहाई अहम है, क्योंकि ये जो पूरा खेल खेला जा रहा है ये इस मुल्क के आइन के साथ, इस मुल्क के मुस्तकबिल के साथ खेला जा रहा है। सूबाई खुद मुख्तारी, एनएफसी अवार्ड, सूबों का हिस्सा, एजुकेशन की मिनिस्ट्री, ये सब का सब एक स्मोक स्क्रीन है। स्मोक स्क्रीन मतलब ये वो शोर है जिस शोर के अंदर असल दो दो काम करने हैं 27वीं तरमीम के तहत। वो वही दो काम है, एक तो ये कि फील्ड मार्शल साहब जो हैं उनकी पोजीशन को एक आईनी हैसियत और आईनी ताकतें देनी है, और दूसरा ये कि सुप्रीम कोर्ट की जो कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट क्रिएट करना है वो आपने बनाना है। और आला तरीन बात यह है कि अभी जिस आईनी तरमीम का पहला ड्राफ्ट भी अवाम के सामने, अवाम को तो छोड़ दें, आज काबीना का इजलास था, काबीना का इजलास भी मुलतवी हो गया क्योंकि अभी 27वीं अमेंडमेंट का, 27वीं तरमीम का प्रॉपर अभी तक उन्होंने ड्राफ्ट ही बनाकर कहीं पर पेश नहीं किया। कोई फॉर्मल उसकी एक शेप, उसकी एक फॉर्म बनाने ही नहीं दी। उसकी एक वजह है, अभी जैसे मैंने आपको बताया कि सुप्रीम कोर्ट के अंदर चैलेंज कर दिया गया है, चूंकि वो कोई ड्राफ्ट अभी एग्जिस्ट ही नहीं करता, इसलिए अदालत बड़े प्यार से, बड़े आराम से कहेगी कि भी आपको किसने कहा है। अब अली ताहिर साहब है, उन्होंने ये फरमाया है कि भी जो जजेस को तैनात करने की एक पूरा प्रोसेस है जिसके अंदर अदालत जो है वो खुद मुख्तार है, उसको उस पर कदगन लगा के उठा के जो सुप्रीम जुडिशल कमीशन है उसके आगे फेंक दिया गया है, जो कि अदालत के इख्तियारात और अदालत की खुद मुख्तारी के ऊपर एक बहुत बड़ी कदगन है। मगर अदालत उसको किस तरह से लेगी, अदालत उसको किस तरह से एक्सेप्ट करेगी उस पिटीशन को? वो पहला सवाल ये पूछेगी भी तानू किने दसे है, ताने किने पता है कि 27वीं तरमीम में ए चीज आ रही है, क्योंकि जी हमने सुनी है, हमारे पास क्रेडिबल सोर्स है, क्योंकि ये भी तो टेबल ही नहीं हुई है। तो बुनियादी तौर के ऊपर वो पूरी की पूरी कहानी, इसको मुबहम, इसको छुपा हुआ, इसको अफवाहों के बीच इसलिए रखा जा रहा है ताकि किसी कोर्ट के अंदर इसको चैलेंज न किया जा सके, ताकि किसी चीज के ऊपर आपको ना तो डिफेंड हुकूमत को करना पड़े और ना ही उसके ऊपर कोई पोजीशन लेनी पड़े। ये सब का सब टोपी ड्रामा जो है, इसको एक गदले और गंदे पानी की तरह, जो कि किसी सीवरेज से निकला होता है, वो नौयत है इस वक्त पाकिस्तान के अंदर। अदालती जो तरामीम है और जो इस वक्त पाकिस्तान के कॉन्स्टिट्यूशन का हाल किया जा रहा है उसके अंदर बिलावल भुट्टो जरदारी ने जो बात की, उन्होंने ये कहा
کہ مولانا نے بھی یہی کہا کہ ہم صوبوں کی خود مختاری کے اوپر کسی قسم کی کوئی قدغن جو ہے اس کو برداشت نہیں کریں گے، ہم صوبوں کے حقوق نہیں مارنے دیں گے۔ بلاول نے بھی کہا کہ تمام کی تمام 27th امینڈمنٹ کی چیزیں ریجیکٹڈ ہیں، سوائے وہ جو بڑے صاحب نے کہا ہے کہ ان کو اور زیادہ طاقت چاہیے ہے اور اس کو لیجیٹمیسی چاہیے ہے اور اس کو طوالت بھی شاید چاہیے ہے، تو وہ اس کے اوپر ہم اگری کرتے ہیں۔ کیا دن آ گئے ہیں، یہ وہ پارٹی ہے، یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے اپنے خاندان کے اتنے بڑے بڑے نام جو ہیں وہ پاکستان کے اندر اسٹیبلشمنٹ کے ہاتھوں گوائے، جن کے نام پر یہ آج تک سیاست کرتے ہیں، جن کے نام کا یہ کھاتے ہیں، جن کے نام کے اوپر یہ سیٹیں لیتے ہیں جو بچی کچی رہ گئی ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کی، اور اب وہیں پر بیٹھ کر اس بات کے اوپر ایگری کرتے ہیں، بالکل اسی طرح سے جس طرح سے پاکستان مسلم لیگ نون نے باجوہ صاحب سے مار کھانے کے بعد اور باجوہ صاحب سے جیلیں لینے کے بعد اس کے باوجود جا کر لائن بنا کر ان کی ایکسٹینشن کو ووٹ دیا تھا، اس طرح پاکستان پیپلز پارٹی نے بھی اب یہی فیصلہ کیا ہے کہ وہ بھی اور کچھ ہو نہ ہو اس کے اوپر سارے متفق ہیں کہ ان صاحب کی کسی سوال کو جو ہے وہ نہ نہیں ہے، ان کے لیے ہاں ہی ہاں ہے۔ وہ کہتے ہیں نا، وہ آپ کو پہلے کہتا ہوں کہ محبت کا رشتہ ہے، اور محبت میں آپ کو جیسے وہ گانا بھی ہے کوک اسٹوڈیو کا کہ ہور محبت کی ہوندی ہے چلیا جی نو جی ہوندی ہے، کہ جو ادھروں کہتا ہے وہ ساڈے والوں جی ہے جی، آپ کی ذات کے لیے جو ہے اس میں کوئی کسی قسم کی کوئی پریشانی، کوئی نہ نہیں ہے، اور یہ سارے کا سارا باقی جو ہے یہ جائے بھاڑ میں۔ اب اس کے اندر مزید جو معاملات ہیں وہ اور بھی زیادہ دلچسپ ہے، اس کے بارے میں بھی آپ کو بتانا انتہائی ضروری ہے۔ اب وہ جو اس کے اندر اور بھی اس کی چیزیں امینڈ کرنے ہوئے، اب آپ کو میں نے بتایا کہ جی ابھی 27ویں امینڈمنٹ کا کوئی ڈرافٹ نہیں ہے، ابھی اس کو پاس ہونا تو دور کی بات ہے، مگر اس کے باوجود جو کانسٹیٹیوشنل کورٹ ہے، کانسٹیٹیوشنل کورٹ کہاں پر جانی ہے، کون سی بلڈنگ میں بننی ہے، اس کا فیصلہ نہ صرف ہو گیا ہے، وہ فرنیچر بھی موو ہونا شروع ہو گیا ہے۔ فرنیچر موو ہونا کیسے شروع ہو گیا ہے کہ یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ شریعہ کورٹ جو ہے اس کی بلڈنگ بیسیکلی اب جو ہے وہ آئینی کورٹ کی بلڈنگ ہوگی، اور جو شریعہ کورٹ ہے وہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے تیسرے فلور کے اوپر شفٹ ہو جائے گی، اور وہاں سے ان کا سامان، ان کا فرنیچر وغیرہ آج موو ہونا شروع ہو چکا ہے۔ یعنی کہ اس بات کے اوپر کسی قسم کا کوئی شک، کوئی شبہ نہیں ہے کہ اس کے اوپر کسی قسم کا کوئی کمپرومائز ہوگا۔ تو بنیادی اور حقیقی کہانی اس سب میں یہی ہے کہ بھائی یہ سارے کا سارا ٹوپی ڈرامہ جو ہے اس کا مقصد جو ہے وہ ایک تو آپ کے اندر جو ہائیبریڈ رجیم کی ہائیبریڈ سائیڈ ہے، اسٹیبلشمنٹ سائیڈ ہے، ہمارے آپ کے ہر دل عزیز فیلڈ مارشل چیف آف دی آرمی اسٹاف حافظ سید آصف منیر صاحب ہیں، ان کو جو معاملات ہیں وہ ان کے لیے یہ پوری کی پوری یہ جو ہے محفل سجائی جائے گی۔ باقی سارے تو شامل واجہ ہیں، شامل واجہ کیا ہوتا ہے یہ اب آپ کو لمبی کہانی کیا سنائی جائے، آپ سمجھدار ہیں۔ تو اس سب کے اندر یہ ایک کور 27ویں امینڈمنٹ کا اگر لبے لباب کی یہ ہے کیا، اس کا مقصد کیا ہے، دو ہے۔ ایک تو یہ کہ اپنی طاقت کو کنسولیڈیٹ کیا جائے، اپنی طاقت کو آئینی قرار دیا جائے، اپنی طاقت کو اور اثر و رسوخ کو بڑھایا جائے، اور اس بڑھانے کے بعد وہ تمام کے تمام میکنزمز، وہ تمام کے تمام ادارے، وہ تمام کے تمام پروسیسز جو اس کیے ہوئے فیصلے کو چیلنج یا ریورس کرنے کی تھوڑی سی بھی صلاحیت رکھتے ہیں، ان سب کے اوپر بھی اپنی مہر ثبت کر دی جائے، ان سب کو بھی اس طرح سے سٹرکچر کیا جائے کہ بھئی وہ ہمارے ہی جیسے کہتے ہیں نا ماتحت ہوں اور ہمارے ہی کہے کے اوپر کام کریں، جس طرح سے ابھی تک آئینی بینچ میں امین الدین صاحب جو ہیں انہوں نے کمال کیے ہیں۔ اب اس کے بھی یہی بات کی جا رہی ہے کہ امین الدین صاحب جو ہیں وہی پہلے اس کے چیف جسٹس ہوں گے، اور اس کے علاوہ ان کی جو مدت ملازمت ہے سپریم کورٹ کے ججز کی وہ 65 ہے، اس کی جو مدت ملازمت ہے وہ 70 ہے، یعنی کہ مردے مر جاؤ وہ جو صاحب وہاں پر بٹھائے جائیں گے وہ اپنی مرضی کے، اگر خدا تعالیٰ رب نے انہوں نہ چک لیا تو آپ انہیں ہلا نہیں سکتے، آپ چپ کر کے اچھے بچے بن کے منہ پہ ٹیپ لگا کے اور ہاتھوں پہ رسیاں باندھے وہی سب کچھ کریں گے جو آپ کی حکومت، آپ کی ہائیبریڈ حکومت چاہتی ہے۔ اور یہی خلاصہ ہے اس ساری کہانی کا۔ حقیقت میں آپ کے سامنے اس وقت نہ تو کسی سٹینڈنگ کمیٹی کے اندر یہ جو پورا پروسیس ہے آئینی اس کو فالو کیا جا رہا ہے، نہ ہی کسی جوائنٹ سٹینڈنگ کمیٹی کے پاس گئی ہے، ابھی تو اس کا ڈرافٹ بھی نہیں آیا، کیبنٹ کے سامنے بھی پیش نہیں ہوئی، مگر یہ بات طے ہے
کہ جمعے کو انشاءاللہ تعالی یہ پوری کی پوری جو ہے کامیابی کے ساتھ پاس ہو جائے گی. تب تک کے لیے آپ اور میں بیٹھے کہتے نا دیکھتا جا تو شرماندہ جا، دیکھتے جاتے ہیں شرماتے جاتے ہیں اور ہمارے پاس کرنے کو کچھ ہے نہیں. نہ آپ کے پاس طاقت ہے نہ ووٹ کی، نہ احتجاج کی، اور نہ ہی اپنے آئین کو بچانے کی، چاہے اس میں آگ لگا دی جائے. لیکن یہی حقیقت ہے اس ملک کی. کل ملتے ہیں انشاءاللہ نئی اپڈیٹس کے ساتھ. ٹیک کیئر. اللہ حافظ.